दफा, उसको एक दफा पढ़ के फिर हम जाएंगे। जी, अमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी पहली 5 आयत। रसूलों के अमाल उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से पहली 5 आयत। ऐ थिफलस, मैंने पहला रसाला उन सब बातों के बयान में तसनीफ किया जो यस्सु शुरू में करता और सिखाता रहा, उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था रूह कुद्दस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया। चुनाचा वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ, बल्कि बाप के उस वादा के पूरे होने के मुंतजिर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुद्दस से बपतिस्मा पाओगे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा हम सबको आमीन आमीन हालेलुया। मैंने पिछली दफा भी आप सबके सामने बयान किया था कि खुदावंद यीशु मसीह जिंदा होने के बाद, कितनी देर जिंदा होने के बाद 40 दिन तक जमीन पर रहे थे, वो आसमान पर नहीं गए थे। और 40 दिन तक खुदा के कलाम के मुताबिक यहाँ लिखा हुआ है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने शिगिर्दों को खुदा की बादशाही की बातें बताते रहे। क्या उन्होंने 3.5 साल तक बातें ना बताई? वो बताते रहे थे। लेकिन मैंने फिर पिछली दफा आपको खुदा के कलाम में से लूका ही की अंजील में से ये बताया था कि लिखा है जिंदा होने के बाद फिर उसने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे। हम भी बड़े सालों से खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, बहुत दफा सुना है, लेकिन बहुत सारी बातों को हम नहीं मानते हैं, बहुत सारी बातों पर हम यकीन नहीं रखते हैं। सुनते हुए भी और इसको बार बार सुनते हुए भी इन बातों पर हम यकीन नहीं रखते हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का जिंदा होना, खुदावंद यीशु मसीह का पैदा होना, फिर जमीन पर रहना, फिर जमीन पर रहकर बादशाही की मिनादी करना, जिसमें नए अहद में बहुत सारे हवाले हैं और खुदावंद के कलाम में पलूस के खतूत में भी इसके हवाले हैं, मैंने उस दिन बताया था। और इसी के अलावा खुदावंद के जिंदा कलाम में से मुकाशवा की किताब में भी बादशाही के मुतल्लिक हवाले हैं। खुदावंद यीशु मसीह का जमीन पर आने का मकसद खुदा की बादशाही की मिनादी करना था और खुदा की बादशाही को क्या करना था? उसका प्रचार करना था, बताना था। और फिर खुदा यीशु मसीह ने इसी बादशाही के लिए क्या किया? इसी बादशाही के लिए क्या किया? अपनी जान दे दी। अगर आपको याद हो तो खुदा यीशु मसीह की सलीब पर जो कतबा लगाया गया था उस पर क्या था? यही इल्जाम था। हालांकि वो दुनियावी तौर पर समझ रहे थे, लेकिन असल में खुदा यीशु मसीह बादशाह बनकर आया था। आमीन। और उस पर जिम्मेदारी थी बादशाही की। क्या थी? जिम्मेदारी थी। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ, हमको एक बेटा बख्शा गया, सल्तनत उसके कांधे पर होगी। वहां लफ्ज लिखा है एम्पायर उसके कांधे, किंगडम, एम्पायर, यानी क्या? वो सिर्फ छोटा बादशाह नहीं, वो बादशाहों का बादशाह होगा। किसका? बादशाहों का बादशाह। और हम समझते हैं कि खुदा के कलाम में वो बादशाह शायद दुनिया के बादशाह होंगे जो गुजर गए हैं या आने वाले हैं। वो दुनिया के बादशाह नहीं है, बल्कि खुदा के कलाम से मैंने सीखा है और ये सच्चाई है कि जितने, क्योंकि आप सब क्या हैं? आप सब बादशाह हैं। अगर आपको किसी ने नहीं बताया तो मेरे पास बैठे मैं मुकद्दस कलाम में से आपको बताऊंगा। हालेलुया। इसीलिए वो मुकद्दसों का बादशाह है, वो मुकद्दस बादशाहों का बादशाह है, वो दुनिया के बादशाहों का बादशाह नहीं है। हालेलुया। खुदा के कलाम में मुकाशवा की किताब जिसे लोग जानना, उसके पहले बाब में लिखा है उसने हमें काहिन और बादशाह बना दिया। क्या बना दिया? काहिन और बादशाह। जब उसने काहिन बनाया, बादशाह बनाया, इसीलिए आगे जाकर मुकाशवा की किताब लिखा है उसकी रान पर एक ही नाम लिखा हुआ था। क्या? खुदामंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह। आमीन। और वो उन्हें खुदा की बादशाही की बातें बताता रहा। यीशु के मसलूब होने का मकसद ही खुदा की बादशाही के प्रचार की वजह से उसका
پھر مر جانا، زندہ ہونا، اور پھر خدا کے پاک روح کے نزول کے لیے اس کی موت تھی. کس کے لیے؟ خدا کے پاک روح کے. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ کیا کہہ رہا ہے؟ خدا میں ہم نے پڑھا ہے باپ کے اس وعدے کے منتظر رہو جس کا میں نے تم سے ذکر کیا تھا. پچھلی دفعہ ہم نے خدا کے کلام میں سے باپ کے ایک وعدے کا متعلق سنا تھا جو حزقیل کی کتاب میں تھا کہ باپ نے وعدہ کیا، وہ صاف لکھا ہے میں اپنی روح، کیا؟ میں اپنی روح تیرے باطن میں ڈالوں گا اور تجھ سے اپنے آئین اور احکام کی پیروی کرواؤں گا، کیونکہ تمہارے اندر سنگین دل ہے، تمہارے اندر گوشتین دل دوں گا اور تمہارے اندر سے سنگین دل نکالوں گا. میں نے بتایا تھا کہ سنگین دل کا مطلب ہے سنگ پتھر، جس میں احساس نہیں ہے، جس پر اثر نہیں ہوتا. ایسا دل ہمارا ہے، اور یہ گناہ کے سبب سے ہوا ہے. اگر گناہ نہ ہوتا تو اس دل میں کیا ہوتی؟ خدا کے لیے احساس ہوتا، خدا کے لیے محبت ہوتی. ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا. ہاللیلویا. آج خدا پھر سے ہم سے وعدہ کہتا ہے یہ دل مجھے نہیں چاہیے، کیونکہ یہ دل لال آج اور ہیلے باز ہے. دل لال آج اور ہیلے باز ہے. یرمیہ کی کتاب، پیدائش کی کتاب 6 باب. اس دل میں سارے خیالات کیا ہوتے ہیں؟ ہمیشہ برے ہوتے ہیں. خدا کی متی کی انجیل 15 باب، وہاں پر لکھا ہے ساری زناکاریاں، ساری بدگوئیاں، ساری مکاریاں، ساری چلاکیاں، ساری جھوٹی گوئیاں، ساری بدکاریاں دل ہی سے نکلتی جو انسان کو ناپاک کرتی ہے. اس لیے خدا میرے اور آپ کے دل کو بدلنا چاہتا ہے. آمین. اور جب تک دل نہیں بدلتا خدا کا پاک روح ہماری زندگیوں میں کبھی نہیں آتا ہے. آج ایک اور وعدہ، تھوڑا سا ٹائم اور لوں گا، جو خدا نے کلام میں سے کیا. یسایہ کی کتاب اس کا 44 باب سنیے. سارے وعدے پرانے زمانے میں بنی اسرائیل سے کیے گئے ہیں. کس سے کیے گئے ہیں؟ بنی اسرائیل سے کیے. ہم تو اس وقت تھے ہی نہیں، اور نہ اس وقت مسیح تھی. سارے وعدے بنی اسرائیل سے، اس لیے خدا کا کلام مخاطب بنی اسرائیل سے ہے، حزقیل کی کتاب میں بھی اور یسایہ کی کتاب میں. جی 44 باب. یسایہ 44 باب اور اس کی پہلی آیت سے. لیکن اب اے یعقوب میرے خادم اور اسرائیل میرے برگزیدہ سن، خداوند تیرا خالق جس نے رحم ہی سے تجھے بنایا اور تیری مدد کرے گا، یوں فرماتا ہے کہ اے یعقوب میرے خادم اور یرسون میرے برگزیدہ، خوف نہ کر، کیونکہ میں پیاسی زمین پر پانی انڈھیلوں گا اور خشک زمین میں ندیاں جاری کروں گا. میں اپنی روح تیری نسل پر اور اپنی برکت تیری اولاد پر نازل کروں گا، اور وہ گھاس کے درمیان اگیں گے جیسے بہتے پانی کے کنارے پر بید ہو. ایک تو کہے گا میں خدا کا ہوں، اور دوسرا اپنے آپ کو یعقوب کے نام کا ٹھہرائے گا، اور تیسرا اپنے ہاتھ پر لکھے گا میں خداوند کا ہوں، اور اپنے آپ کو اسرائیل کے نام سے ملقب کرے گا. آمین. میں اپنی روح تیری کس پر؟ نسل پر. اولاد پر نہیں لکھا ہے، کس پر؟ تیری نسل پر. اور نسل اولاد نہیں، بلکہ نسل اولاد کی اولاد کی اولاد کی اولاد کی اولاد کی اولاد ہے. آمین. پہلے آدم کی نسل، پھر ابراہیم کی نسل. ہاللیلویا. اور خدا کے زندہ کلام میں سے غلطیوں 3 باب اس کی 26 سے تم سب اس ایمان کے وسیلے سے جو مسیح یسوع میں ہے خدا کے فرزند ہو. تم سب جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا ہے، یسوع کو پہن لیا. اب نہ کوئی یہودی رہا، نہ کوئی یونانی، نہ کوئی کالا، نہ کوئی گورا، نہ کوئی مرد، نہ کوئی عورت، کیونکہ تم سب مسیح یسوع میں اس سبب سے ایک ہو. اور اگر تم مسیح کے ہو تو ابراہیم کی نسل اور وعدہ کے مطابق میراث میں شریک ہو. ہاللیلویا. اب کس کی نسل ہے؟ نہیں، ابھی میں نے بتایا تم سب اس ایمان کے وسیلے سے اگر مسیح کے ہو تو کیا ہو؟ ابراہیم کی کیونکہ خدا کے سارے وعدے، کس کے؟ خدا کے سارے وعدے ابراہیم کے ساتھ تھے. اور خدا یسوع مسیح جب آیا تو ہم اس کے سبب سے اس ایمان کے بائبل کہہ رہی ہے، خدا کا کلام، ہم کیا ہے؟ ایمان کے سبب سے کس میں شامل ہو گئے؟ ابراہیم کی نسل میں شامل ہو گئے.
کس کی نسل میں؟ ابراہیم کی نسل میں شامل ہو گیا. اس لیے اور یعقوب کس کی اولاد ہے؟ ابراہیم کی اولاد ہے، اسحاق سے یعقوب. اور خدا فخر کرتا ہے، کیا کہتا ہے؟ میں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا. ابراہیم، اسحاق کا، یعقوب کا خدا. کلام لکھا ہے وہ ان کا خدا کہلانے سے نہیں شرماتا ہے. وہ ان کا خدا کہلانے سے نہیں شرماتا، کیونکہ انہوں نے ایمان کا ثبوت دیا کہ واقعی ہم خداوند تیرے ساتھ ہیں. اور خدا لکھا ہے ان سے مدد کرتا رہا. یہاں بھی خدا خود کہہ رہا ہے، کیا اے یعقوب میرے خادم اور اسرائیل میرے برگزیدہ سن، خداوند تیرا خالق جس نے تجھے رحمی سے بنایا تیری مدد کرے گا. اور پھر مدد کیسے کرے گا؟ لکھا ہے کیونکہ میں پیاسی زمین پر، کس پر؟ پیاسی زمین پر پانی انڈیلوں گا. انڈیلنا لفظ کیا ہے؟ انڈیلنا. جب انڈیلا جاتا ہے نا تو دو باتیں ہوتی ہیں. کیا؟ ایک تو جس میں سے انڈیلا جاتا ہے وہ خالی ہو جاتا ہے، اور ایک جو انڈیلا جاتا ہے وہ جذب ہو جاتا ہے، وہ واپس نہیں آتا. واپس ڈالا ہوا واپس ڈالتا ہے، انڈیلا ہوا واپس نہیں. ہاللیلویا. لیکن ہمارا خدا جو انڈیلنے والا ہے وہ اس میں سے وہ قدرت، اس میں سے وہ قوت کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. لیکن جو انڈیل دیتا ہے پھر اس کو واپس نہیں لیتا ہے. لیکن خدا کے کلام میں کہتا ہے میں پیاسی زمین پر، کس پر ہے؟ پیاسی زمین پر. آپ جانتے ہیں جو لوگ خدا کے روح پر ایمان رکھتے ہیں ان کی زندگیوں میں اور ان کی ڈینامینیشن میں خدا کا روح وہ کہتے ہیں آ گیا ہے، کام کرتا ہے. جو لوگ نہیں یقین رکھتے ہیں وہ کہتے ہیں لیکن ان کی وہاں آپ کو خدا کا پاک روح نظر نہیں آتا ہے. اور لکھا ہے میں پیاسی زمین میں، جو پیاسے ہیں، جو کیا ہے؟ پیاسے ہیں، جو ہر روز خدا سے دنیا کی چیزیں نہیں مانگتے بلکہ کیا کہتے ہیں؟ خداوند اپنا روح مجھ پر نازل کر. خدا ان کو کیا کرتا ہے؟ اپنا روح ان پر انڈیل دیتا ہے. پیاسی زمین پر خدا کے کلام میں لکھا ہے مانگو تم کو ڈھونڈو گے تو پاؤ گے. یہ لوکا 11 باب لکھا ہے دروازہ کھٹکھٹاؤ تمہارے لیے. اور آگے لکھا ہے اگر تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا خدا تمہیں پاک روح کیوں نہ دے گا. اس کا کنکلوژن اس پیرے کا آخر خداوند کے پاک روح پر ہوتا ہے. ہاللیلویا. کس پر؟ خدا کے پاک روح پر. میں نے پچھلی دفعہ بتایا تو کچھ لوگ نہیں تھے کیونکہ جب گناہ ہوا پہلے زمین پر تھا پاک روح، جب گناہ ہوا تو خدا کا روح زمین پر نہیں رہا ہے. اس کے بعد ضرورت پڑنے پر آتا رہا، پھر کیا؟ ضرورت پڑنے پر آتا رہا پھر واپس چلا جاتا رہا. لیکن پھر خدا نے یسوع سے تو نے کہا وہ کیا ہوگا؟ وہ دوسرا مددگار آئے گا، شارٹ کروں گا. وہ کیا کرے گا؟ تمہارے ساتھ بلکہ تمہارے اندر رہے گا. تمہارے ساتھ بلکہ تمہارے اندر رہے گا. ہاللیلویا. اور آگے لکھا ہے اور خشک زمین میں ندیاں جاری کروں گا. کیا کروں گا؟ ندیاں جاری. کیونکہ خشک زمین ہے وہ تھوڑی بارش سے، آپ نے دیکھا جب زمین گرمی میں خشک ہوتی ہے تو گرمی بارش بہت ہوتی ہے نا، تو کیا آتا ہے؟ سیلاب آ جاتا ہے. ندیاں جاری ہوتی ہیں کیونکہ جب ندیاں جاری ہوتی ہیں تو زمین کی پیاس بجھتی ہے. اس طرح خدا کے کلام میں بھی لکھا ہے جو مجھ پر ایمان لاتا ہے اس میں سے کیا ہوں گی؟ ندیاں جاری ہوں گی. ہاللیلویا. اور وہ ندیاں پانی کی نہیں ہیں، وہ روح القدس کی قدرت کی ندیاں ہیں جو جاری ہوں گی اور جو خدا چاہتا ہے ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں جاری ہوں. آخری بات پھر لکھا ہے میں اپنی روح کیا کروں گا؟ میں اپنی روح کیا کروں گا؟ تیری نسل پر اور اپنی برکت تیری اولاد پر. میں اپنی روح تیری نسل پر اور اپنی برکت تیری اولاد پر نازل کروں گا. کیا ہوگا؟ وہ گھاس کی درمیان اگیں گے. کیا لکھا ہے؟ گھاس کے درمیان. آپ سارے لوگ جانتے ہیں جہاں گھاس کا میدان ہوتا ہے نا وہاں پر کوئی اور چیز نہیں ہوتی ہے، گھاس چھا جاتا ہے کہ نہیں؟ کسی اور چیز اگڑ نہیں دینا. لیکن یہاں لکھا ہے
चाहे कैसे हालात हो, चाहे दुनिया में कैसे भी हो, चाहे कुछ भी छाया हो, लेकिन मैं जिनको बरकत दूंगा वो ऐसे उगाएंगे जबरदस्ती। किस तरह? वो जबरदस्ती उगाएंगे, वो हर रुकावट को क्या करेंगे? हटाते चले जाएंगे। मैं अपने जोर से उनको करूंगा और वो बरूमंद होंगे, वो सरफराज होंगे और कभी वो कम नहीं होगी, किसी चीज की कमी नहीं होगी। जैसे बहते पानी के किनारे पर बेद हो, बहते पानी के किनारे पर बेद हो, बैद जिन पंजाब जी बैद दिया ने क्या बैद दी कुर्सियां बांध दिया ने, बैद हो, क्योंकि बैद पानी के किनारे पर होता है, इसलिए होता है कि उसे पानी की ज्यादा जरूरत होती है और वो हमेशा हरा भरा रहता है। आमीन। और वो बड़ी जल्दी से बढ़ता है। इसी तरह कहता है जिनको बरकत दूंगा वो बढ़ेंगे, सरफराज होंगे और फिर क्या करेगा? वो गवाही बनेंगे। क्या? एक कहेगा मैं खुदावंद का हूं, वो खुद ही गवाही देगा। क्या करेगा? मैं खुदावंद का हूं। और दूसरा क्या करेगा? अपने आप को यकूब के नाम का ठहराएगा, क्योंकि यकूब भी खुदावंद का है। मैंने पहले बताया खुदा फख्र करता है क्या? मैं इब्राहिम, इज़ाक और यकूब का खुदावंद। अगर वो यकूब का है तो किसका है? खुदा का। हालेलुया। और तीसरा क्या करेगा? अपने हाथ पर लिखेगा। क्या करेगा? अपने हाथ पर लिखेगा। क्या? अपने हाथ पर लिखेगा। क्या? मैं खुदावंद का हूं। अगर वो कह नहीं सकता तो उसके हाथ पर लिखा हुआ लोग देख सकते हैं कि ये खुदावंद के लिए। आमीन। सो खुदावंद का वादा जो है वो किस लिए है? खुदा के पाक रूह का है। इसके लिए है? खुदा के पाक रूह का है। इसलिए खुदा के कलाम में गलतियों के खत में पौलुस रसूल लिखता है, बस आओ हम क्या करें? उस रूह को हासिल करें। क्या करें? उस रूह को हासिल करें। गलतियों 3 बाब उसकी 14 आयत। यहाँ पर बहुत कुछ लिखा गया है। हम उसकी नस्ल, हम उसके बेटे हैं, यीशु हमारे लिए कुर्बान हो गया। और फिर लिखा है 14वीं आयत में है, मैं स्टार्ट करूंगा 13वीं। मसीह जो हमारे लिए लानती बना, उसने हमें मूल लेकर शरीयत की लानत से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है जो लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है, ताकि मसीह यीशु में इब्राहिम की बरकत गैर कौमों तक भी पहुंचे। हम कौन है? हम गैर कौम है ना। हम तक बरकत कैसे पहुंचेगी? खुदा पर ईमान के सबब से। मैंने पहले बताया। हालेलुया। हम फिर क्या होंगे? इब्राहिम की बरकत में और मिरास में शामिल हो जाएंगे। अब इस बरकत का जारी होना कैसे होगा? देखिए क्या लिखा है 14, ताकि मसीह यीशु में इब्राहिम की बरकत गैर कौमों तक भी पहुंचे और हम ईमान के वसीले से उस रूह को हासिल करें जिसका क्या किया गया है? वादा हुआ। जिसका वादा हुआ। हालेलुया। हालेलुया। पाक रूह का हसूल, पाक रूह का जिंदगी में आना किसी मिशन की, किसी डिनोमिनेशन की बात नहीं है। ये खुदा के मुकद्दस कलाम की बात है। ये हर एक के लिए जरूरी है। हालेलुया। इसलिए अपनी दुआओं में जहां हम दुनिया की चीजें मांगते हैं, खुदा कहता है मैं तेरे मांगने से पहले जानता तुझे किन किन चीजों की जरूरत है। मांगना है तो खुदा से क्या मांगे? पाक रूह मांगे। हालेलुया। ये बादशाही की खबर देगा, ये यीशु की खबर देगा, ये सिखाएगा, ये बताएगा। और फिर खुदा के कलाम लिखा है क्या? पहले ढूंढो तुम उसकी सारी चीजें खुद वो तुम्हारे पीछे आएंगी। खुदा मुझे और आपको इस कलाम की सबसे बड़ी बरकत दे। आमीन। जानता हूं कि यहाँ मौजूद है। हालेलुया। तेरी कुदरत का मैं शुक्र अदा करता हूँ। तू यहाँ मूव कर रहा है, शुक्र अदा करता हूँ। तू जुम्बश कर रहा है, तो शुक्र अदा करता हूँ। जिंदगी बरकत पा रही, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। खुदा उन खुदा मैं तेरी हजूर में दरखास्त करता हूँ, दरखास्त करता हूँ खुदावंदा कि ये कलाम, ये बादशाही का कलाम है, इसे इब्लीस छीन ना ले जाए, ये दिलों में जखीरा हो जाए और लोग इससे बरकत पाए, अपने दिलों में रखें। जब तक खुदावंद पाक खुदा हम अगले हफ्ते तक, बल्कि सारी जिंदगी तक इस कलाम की रोज जुगाली किया करें, रोज इसको याद किया करें। ये मेरे लिए, मेरे लिए मेरे के लिए, इनके खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ यीशु मसीह नासरी के नाम में। अपने बुजुर्ग भाई एल्डर यूनुस के साथ मिलकर तेरी ताज़ीम करते खुदावंद, आज की सुबह के लिए तेरा शुक्र हो खुदावंद। तूने हमें जिंदगी दी, तंदुरुस्ती दी, सेहत दी कि हम तेरी हाजुरी में जुटे। ऐ खुदावंद खुदा, तेरी जिंदा आवाज़ के लिए तेरा शुक्र हो।
जो खुदावन तो हमसे बोला, तेरा शुक्र हो। हम तेरे कलाम को अपने अंदर लेने वाले बन गए। ऐ खुदावन तेरे बेटा के लिए और भी तेरी गहरी बरकत को चाहते। खुदावन जी तो अपने बंदा पर अपने मकाशफा को खोलता है, अपने गहरे बेतों को जाहिर करता है। तेरा बंदा रूह और सच्चाई से तेरे कलाम को पेश करता है। खुदावन तेरा शुक्र हो। ऐ खुदावन खुदा, मैं हाज़र जमात के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। अपने बेटों और बेटियों को खुदावन गहरी बरकत देता है। अपने कलाम के मुताबिक खुदावन हम सबको जीना सिखा। हम तेरे कलाम को अपने अंदर लेने वाले बन, तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियां बसर करने वाले बन। ऐ खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, यीशु के नाम में आमीन। के लिए बरकत चाहता हूँ, इनके रिज़्क के लिए बरकत चाहता हूँ, रिज़्क के वसाइल के लिए बरकत चाहता हूँ। इनकी और इनकी खानदानों से खुदा वबा और बीमारियां कोसों दूर रहें। अबलीस के प्लान और मंसूबे यीशु के नाम में फेल हो। और ये खुदा पाकदा बरूमंद हो, जिस तरह खुदावंद पाकदा बैद पानी के नालों नदियों के किनारों पर होती है, उसी तरह खुदावंद पाकदा ये बड़े और सरफराज हों। ये खजूर की दरख्त की तरह सरसब्ज रहे और जैतून की दरख्त की तरह बहुत सारा फल लाए। और खुदावंद पाकदा ये हमेशा सरफराज रहे, हमेशा बरकजीदा रहे, हमेशा इकबालमंद रहे। बढ़ाते रहना, बरकत देते रहना, बचाते रहना। ईमान और यकीन और एतमाद खुदावंद हमेशा बढ़े, कभी कम ना हो। आपका पाक रूह हम सबकी रहनुमाई करता रहे। तेरा मैं शुक्र अदा करता हूँ, तेरी तारीफ हो कि जब पाक रूह हमारे साथ है तो खुदावंद यकीनन सारी बादशाही हमारे साथ है, तेरे फरिश्ते हमारे साथ हैं। यीशु के नाम में तेरा शुक्र अदा करती है, तेरे नाम को जला देता हूँ। प्यारे मसीहा के अजीम बाबरकत कुदरत वाले नाम से मांगते हुए पा लेते हैं। हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए और तेरी बादशाही आए। तेरी मर्जी जिस तरह आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूरों को माफ करते हैं तू भी हमारे कसूरों में माफ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, कि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन। खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा की मोहब्बत और पाक रूह की शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबों के साथ, खुदा के सारे मुकद्दसीन के साथ और दुनिया भर के खुदा मसीहियों के साथ होती रहे। ईसाई की सलामती हो। आमीन आमीन आमीन।